इलेक्शन के इल्तवा की कोशिश हुई तो मुज़ाहमत करेंगे। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ का ऐलान, कहते हैं हम इंतखाबी मुहिम में जा चुके। इस वक्त इलेक्शन का इल्तवा पाकिस्तान और जमहूरियत के लिए नुकसानदेह होगा। अब हमें इलेक्शन में जाना होगा, इससे खैर निकलेगी। 9 मई को गद्दारी हुई है। 9 मई को बानी पीटीआई ने फौज के खिलाफ साजिश की। साजिश में पीटीआई अकेला नहीं था। 9 मई का वाक़या ना होता तो बानी पीटीआई जेल में ना होते। दहशतगर्दी दोबारा सर उठा रही है। आज पाकिस्तान को इत्तेहाद और इत्तेफाक की ज़रूरत है। नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं। अवामी मैंडेट मिला तो वज़ीर आला पंजाब का फैसला करेंगे। सियासतदान है, खलाए मखलूक से उम्मीद रखे बैठे हैं कि मैं वाहिद सियासतदान हूँ इस मुल्क में जो आपकी तरफ देख रहा हूँ, अवाम की तरफ देख रहे हैं और अवाम से वोट मांग रहे हैं। खुद कहते हैं कि हमने पंजाब में दूध और शहद के नहरें बहा दी हैं कि मेरा हल्का जिससे मैं लड़ रहा हूँ इलेक्शन लाहौर में, वहाँ भी पीने का साफ पानी नहीं है। बिलावल भुट्टो का नवाज शरीफ को मुल्की मसाइल पर मुनाजरे का चैलेंज। उनका कहना था कि वो वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं, लीगी उम्मीदवार मुबाहिसा कर ले। नून लीग ने मिसाक़े जमहूरियत को तबाह कर दिया। दावा किया कि आज़ाद उम्मीदवारों को मिलाकर 172 का नंबर हासिल कर लेंगे। उधर कोटादू में जलसा आम से खिताब करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, तमाम सियासतदान खलाई मखलूक से उम्मीद लगाकर बैठे हैं। पीपल्स पार्टी सिर्फ अवाम की तरफ देखती है। 8 फरवरी को इलेक्शन में 2 जमातों का मुकाबला हो रहा है। तीर ही साजिश को नाकाम बनाकर शेर का शिकार कर सकता है। मालूमात ही से एहतसाब का अमल भी शुरू होता है। कानून ये कहता है कि जो इदारे वफाकी हुकूमत के ताबे हैं उन पे ये लाजिम है कि वो ये मालूमात फराहम करें। अवामी पैसों से चलने वाला हर इदारा अवाम को जवाबदेह है। अब गलत फहमी की बुनियाद पर किसी पर इल्जाम नहीं लगाया जा सकेगा। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का सुप्रीम कोर्ट में कोर्ट रिपोर्टिंग वर्कशॉप से खिताब। बोले, मालूमात तक रसाई हर शहरी का हक है। मालूमात ही से एहतिसाब का अमल शुरू होता है। एक दूसरे को शक की नजर से नहीं देखना चाहिए। किसी कौम की तकदीर बदलने का तरीका सिर्फ तालीम है। सुप्रीम कोर्ट में अहम और आईनी फैसले मौजूद हैं। 3 माह के दौरान 5305 मुकदमात निपटाए गए। पहली बार हुआ कि दाखिल मुकदमात से ज्यादा मुकदमात निपटाए गए। चीन पाकिस्तान की खुदमुख्तारी और इलाकाई सालमियत की हिमायत जारी रखेगा। चीनी नायब वज़ीर ख़ारजा सन वाईडोंग की वज़ारत ख़ारजा के दौरे पर गुफ्तगू, कहा पाकिस्तान के साथ स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाना हम चाहते हैं। चीन अपनी ख़ारजा पॉलिसी में पाकिस्तान को खुसूसी अहमियत देता है। पाक चीन दोस्ती को पाकिस्तान में मुकम्मल सियासी, इदारा जाती और अवामी हमायत हासिल है। चीनी नायब वज़ीर ख़ारजा ने CPEC लाइब्रेरी और CPEC मंसूबों की तस्वीरी नुमाइश का इफ्तिताह भी किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक चीनी नायब वज़ीर ख़ारजा CPEC मुश्तरका वर्किंग ग्रुप के सानिया मिर्ज़ा से राहें जुदा। शोएब मलिक की अदाकारा सना जावेद से शादी। साबिक कौमी क्रिकेट कप्तान शोएब मलिक ने दूसरी शादी कर ली। सोशल मीडिया पर शादी की तस्वीर शेयर की। अदाकारा सना ने भी इंस्टाग्राम पर अपना नाम सना शोएब मलिक कर दिया। दोनों स्टार्स की ये दूसरी शादी है। अदाकारा सना की पहली शादी उमैर जायसवाल से हुई थी। शादी की तकरीब कुछ रोज़ कबल कराची में हुई। क्रिकेटर्स, शोबिज़ शख्सियात और मद्दाहों की जानिब से शोएब और सना को मुबारकबाद के पैगाम। शोएब मलिक की सना जावेद से शादी पर सानिया मिर्ज़ा के वालिद का रद्द-ए-अमल। इमरान मिर्ज़ा ने सानिया और शोएब मलिक के दरमियान अलहदगी की तस्दीक कर दी। भारतीय मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, सानिया मिर्ज़ा ने शोएब मलिक से खुला लिया। दूसरी जानिब सराय के मुताबिक शोएब मलिक के अहले खाना उनकी और सानिया मिर्ज़ा की तालाक पर नाराज़ हैं। फैमिली के किसी फर्द ने शोएब मलिक और सना जावेद की शादी में शिरकत नहीं की। साबिक कप्तान शोएब मलिक की 2010 में भारतीय टेनिस स्टार सानिया मिर्जा से शादी हुई। जोड़ी के दुनिया भर में खूब चर्चे हुए थे। 2022 में जोड़ी के दरमियान तलाक की खबरें गर्दिश करती रहीं। दोनों स्टार्स की जानिब से तलाक की तरदीद या तस्दीक नहीं की गई थी। दोनों के यहाँ शादी के 8 साल बाद 30 अक्टूबर 2018 को पहले बेटे अजहान की पैदाइश हुई थी।
شادی اور علیحدگی مشکل چیزیں ہیں. بھارتی ٹینس اسٹار ثانیہ مرزا نے 2 روز قبل سوشل میڈیا پر پوسٹ کی. لکھا، زندگی کبھی آسان نہیں ہوتی، ہر چیز مشکل ہوتی ہے، لیکن انسان کو انتخاب کرنا ہوتا ہے. احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے ریٹائرمنٹ تک رخصت مانگ لی. اسلام آباد ہائی کورٹ اور وزارت قانون و انصاف کو لکھے خط میں کہا کہ طبیعت کی ناسازی کے باعث ڈیوٹی سر انجام نہیں دے سکتے. 24 جنوری سے 14 مارچ تک چھٹیاں دی جائیں. جج محمد بشیر 14 مارچ کو ریٹائرڈ ہو رہے ہیں. جج محمد بشیر کی عدالت میں 190 ملین پاؤنڈ اور توشخانہ سمیت اہم کیسز زیر سماعت ہیں. آٹھ فروری کو عوام صرف نواز شریف کو وزیر اعظم بنائیں گے. یہ انتخاب جیتنے کی نہیں، عوام کو مہنگائی سے نجات دلانے کی جنگ ہے. مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر مریم نواز کی NA 119 میں انتخابی سرگرمیوں کے حوالے سے اجلاس میں گفتگو. بولی، وعدوں کی تکمیل کے لیے عوام ووٹ صرف نواز شریف کو دیں گے. ہم مہنگائی کا شکار نہیں کریں گے اور عوام کو ریلیف دیں گے. عوام نے بہت مسائل دیکھ لیے، اب ان مسائل کا حل دینا ہے. اجلاس میں انتخابی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا. MQM پاکستان کا PP اور جماعت اسلامی پر الیکشن قوانین کی خلاف ورزی کا الزام. کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے رہنما MQM خواجہ اظہار الحسن نے کہا، پیپلز پارٹی جماعت اسلامی کے بلدیاتی نمائندے الیکشن قوانین کی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں. سرکاری مشینری اور سرکاری آفیسز پر عام انتخابات کے نمائندوں کی تصاویر لگی ہیں. سرکاری فنڈز کو جماعت اسلامی اپنی تشہیری مہم میں استعمال کر رہی ہے. الیکشن شیڈیول کے اعلان کے بعد سے الیکشن ہونے تک قوانین پر عمل درآمد ضروری ہے. الیکشن کمیشن نوٹس لے. پرویز الہی کا کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کا فیصلہ. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب سے اڈیالہ جیل میں وکیل سردار عبدالرزاق خان کی ملاقات. قانونی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال. چودھری پرویز الہی سے اڈیالہ جیل میں ان کی فیملی نے بھی ملاقات کی. دوسری جانب MQM پاکستان نے الیکشن کمیشن پر جانبداری کے الزامات لگا دیے. خواجہ اظہار الحسن کہتے ہیں پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے بلدیاتی نمائندے قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. الیکشن کمیشن کوئی نوٹس نہیں لے رہا. کراچی سے فرید عالم کی رپورٹ. سرکاری فنڈز کا استعمال، انتخابی قواعد کی خلاف ورزی کا الزام، لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا شکوہ. MQM پاکستان نے الیکشن کمیشن کو جانبدار قرار دے دیا. انتخابی شیڈیول کے اجرا کے بعد جو بے قاعدگیاں، الیکشن مہم پر اثر انداز ہونے والے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں سیاسی شعبدے بازوں کی طرف سے، الیکشن کمیشن کو اس پہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس پہ آج ہی نوٹس لیا جائے سخت. MQM پاکستان کے ڈپٹی کنوینر خواجہ اظہار الحسن کہتے ہیں بلدیاتی نمائندے انتخابی مہم میں استعمال ہو رہے ہیں. جماعت اسلامی نے فلسطین کے نام پر پورا شارع فیصل اپنے پرچموں سے بھر دیا. حادثاتی میئر کراچی خود اپنے چیئرمین کی مہم چلا رہے ہیں، جبکہ PP کے کہنے پر میونسپل کمشنرز ہمارے جھنڈے اتار رہے ہیں. یہ مرتضی بھاب صاحب جو کہ غلطی سے حادثاتی میئر کراچی ہیں، یہ انتخابی امیدوار کے انتخاب کو مؤثر بنانے کے لیے صوبے کی سرکاری اور نیم سرکاری ادارے اور ان کی مشینری کی معاونت فراہم کر رہے ہیں. سارے میونسپل کمشنر ڈسٹرکٹ سینٹرل میں آصف زرداری صاحب کے ایک دوست کے کہنے کے اوپر MQM کے بینر اتار رہے ہیں. جماعت اسلامی نے ذرا فلسطین کارڈ دیکھا، گرم چل رہا ہے آج کل، اور وہ فلسطین کی ریلیاں نکال رہے ہیں اور اپنے نمائندوں کی تشہیر کر رہے ہیں. جہاں سے جا رہے ہیں اپنے جھنڈے لگا رہے ہیں فلسطین کے نام لے کر. خواجہ اظہار الحسن کا کہنا تھا کہ الیکٹرک رات کے اوقات میں لوڈ شیڈنگ ختم کر دے. عوام سے اپیل کی کہ کل باغ جناح میں ہونے والے جلسے میں بھرپور شرکت کریں.